बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गंडापुर अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा आज अडयाला जेल रावलपिंडी में इमरान खान से मिले। क्लास हुई, अच्छी खासी क्लास हुई। लेट क्यों हुए? जलसे के मेहमान खुसूसी जनाब गंडापुर साहब आप थे, तो ये कौन सा टाइम था कि आप 2 बजे निकले हैं पेशावर से, जब कि आपको पता है कि इन लोगों ने यानी कि हुकूमत ने टाइम ही 6 बजे तक का दिया हुआ है। अच्छी खासी क्लास ली। और खान साहब आपको पता है बड़ा शक्की आदमी है, ये जो कप्तान है ना, बहुत ज़्यादा शक्की आदमी है। उसने कहा गंडापुर साहब, मुझे लग रहा है कि आपकी भी पिंगे शिंगे जो है ना वो इन इस्टेब्लिशमेंट वालों के साथ हैं, तो जो आप जानबूझकर वहाँ पर नहीं पहुँचे। मुझे सब रिपोर्टें हैं। हाँ जी, खान साहब तो आपको पता है ना, वो जेल में बैठकर भी कोई ना कोई सहूलतकार ढूंढ लेते हैं। तो उसने कहा मुझे सब रिपोर्टें मिल गई हैं। तो कुछ वकील कानाफूसी कर देते हैं जो मिलने जाते हैं। जब पार्टी के अंदर बड़ी मज़ेदार कहानी चल रही है और ये कप्तान जो है ना वो इन्जॉय करता है। यकीन माने, आप जाएंगे ना, आपने जो बात कर दी, खान कह देगा वाह वाह क्या बात है, ठीक है, अच्छा गंडापुर ने ये बात की थी, अच्छा गंडापुर जाएगा तो खान उसको कह देगा वो यार वो आया था, मिसाल के तौर पर कह रहा हूँ, वो यार वो अली ज़फ़र आया था, या कोई अबू ज़र गफ़ारी, वो जो इनके वो वकला हैं, या कोई भी वकील आया था, वो तुम्हारे बारे में ये कह रहा था। यानी कि जो गंडापुर ने खान को आपके बारे में बात की होगी ना, वो उसको बता देता है। चुगलखोर जिसको कहते हैं ना, चुगली लगा देता है। अच्छा, उसका ये मजाज है कि डिवाइड एंड रूल, और इसी वजह से वो अभी तक कप्तान है। ये गुर उसको आता है, कमाल गुर है वैसे। यकीन माने कि जनाब पार्टी पे कंट्रोल करना, इनको आपस में लड़ाई रखो। इसी वजह से देख लो, गंडापुर ग्रुप है, असद का असद ग्रुप है, बैरिस्टर गौहर ग्रुप है, शेर अफजल मरवत ग्रुप है, उमर अयूब ग्रुप है, पता नहीं कितने ग्रुप बने हुए हैं। और हर ग्रुप से खान साहब हर ग्रुप की बात सुन लेता, मान लेता है, और आगे से फिर चल सो चल काम है। ये है बात। तो गंडापुर साहब ने बड़ी वजाहतें दी कि वो जनाब मैं निकला था, कारकुनों का इंतज़ार कर रहा। उन्होंने कहा ना, जो मर्जी कह लें, तुम्हें वहाँ पे हर हाल में 3 बजे होना चाहिए था। जलसा शुरू होते ही तुम वहाँ पे पहुँच जाते। लोगों का जम्मे गफीर था, मुझे रिपोर्टें मिल गई हैं, लेकिन तुम वहाँ पे नहीं पहुँचे। तुम लाहौर पहुँच के भी वहाँ पे देर से पहुँचे, बत्तियाँ बुझा दी गई, लाइटें बंद कर दी गई। उन्होंने कहा ये नाकाबिले बर्दाश्त है, ये पिंडी में ये नहीं होना चाहिए, पिंडी में ये नहीं होना चाहिए, ये नाकाबिले कबूल होगा। तो मुझे वहाँ पे तुम्हें बर वक्त मौजूदगी तुम्हारी चाहिए। मेरा नैरेटिव, मेरा बयानिया तुमने वहाँ पे पहुँचाना है। ये बड़ा क्लियर कट उसको मैसेज दिया। अच्छा, गंडापुर साहब आप वजाहतें देते रहे, लेकिन खान ने अच्छी खासी उसकी जो ज़राए हैं ना, जेल के ज़राए, वो कहते हैं कि तुर बनाई है। हाँ जी, यानी कि डांटा है, डांट पिलाई है उनको। तो उसके बाद जब वो बाहर आए तो मीडिया ने उनसे बात करने की कोशिश की, तो गंडापुर का चेहरा उतरा हुआ था। गाड़ी में बैठे हैं, सरकारी गाड़ी होती है ज़ाहिर, चीफ मिनिस्टर ऑफ प्रोटोकॉल है जनाब पूरा। तो वो जनाब ये जा और वो जा चले गए। मीडिया के किसी सवाल का जवाब नहीं दिया, बात ही नहीं की। आप जाकर वो देख लेना, थोड़ी देर में कोई बयान आ जाएगा या कोई इंटरव्यू दे देगा, तो वो जनाब आपको पता चल जाएगा कि गंडापुर साहब ने क्या बात की है, या इमरान खान ने उसको क्या हुक्म दिया है। लेकिन डांट पिलाई है, अच्छी खासी उसकी वो क्लास हुई है। और खान इस मामले में बड़ा बदीद आदमी है, वो 1 मिनट में बंदे की लाफा कर देता है, ये आपको बता दें। दूसरी जो इन्फॉर्मेशन है वह जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी ने, क्या बात है, वो शेर दा पुत्र लगा जी आज। यकीन माने इन जजों को वो टक्कर गया। उसने आज सिंध हाई कोर्ट बार के लोगों से वहाँ से खिताब किया कराची में, उसे तो बता दिया। उसने कहा भाईजान जो मर्जी कर ले, आईनी अदालत तो बनेगी, ये ज़रूरी भी है, मजबूरी भी है। और मैं हैरान हूँ, उसने एक जुमला बोला जिससे मेरे कान जो है ना वो खड़े हो गए कि इस जुमले का मतलब क्या है, मैं अभी तक सोच रहा हूँ। वो जुमला ये था, उसने कहा कि उसने मुखातब किया शहबाज शरीफ को, जनाब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब, आप किसी जज के ख़िलाफ़ हों, किसी जर्नैल के ख़िलाफ़ हों, किसी इदारे के ख़िलाफ़ हों, आप किसी पे शक करें, किसी की नीयत पे शक करें, जो मर्ज़ी करें, मेरी नीयत पे शक मत करना। हाँ,
انہوں نے کہا کہ آپ کسی بھی اتحادی کے اوپر شک جو مرضی کریں، میری نیت پہ شک مت کرنا. میں جو یہ عدالتی اصلاحات کا جو پیکج ہے اور اس میں جو آئینی عدالت کا قیام ہے، اس معاملے پہ اس نے کہا کہ جناب بالکل تیر کی طرح میں سیدھا ہوں اور اس معاملے پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. اور اس نے پھر جن کو بولا، اس نے کہا کہ یہ ججز سسٹم چلا رہے ہیں اور یہ پھر وکلا تحریک کی باتیں اور پھر پارلیمنٹ کو کہ بے وقت اور بے معنی کرنے کی کوشش. تو انہوں نے کہا یہ تو نہیں ہوگا، یہ ججز کا کام نہیں ہے کہ وہ کالا باغ ڈیم بنانے کا اعلان کرتے پھریں. یہ ججز کا کام نہیں ہے کہ وہ عدلیہ کو سیاسی بنا دیں. اور انہوں نے کہا کہ اس وقت عدلیہ میں سیاست ہو رہی ہے، انصاف نہیں ہو رہا، سیاست ہو رہی ہے. یہ بات تو ویسے ٹھیک. وہ کہتے ہیں نا پیں پیں کے مارنا، پنجابی کا ایک جملہ ہے. تو آج انہوں نے یعنی کہ بھگو بھگو کر مارا ہے. یہ اردو ہے، لیکن مزہ پنجابی کا ہی آتا ہے. تو وہ میں آپ سے یہ بات کر رہا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری نے آج بڑا مدلل، ٹھوس، دو ٹوک، جامع اور واضح موقف اختیار کیا ہے عدالتی اصلاحات کے. اس نے کہا ہاں اس میں آئینی عدالت میں جو ججز لگانے ہیں ان کی جو عمر ہے اس کے اوپر اتفاق رائے ہونا بہت ضروری ہے. پیپلز پارٹی اس چیز کے خلاف ہے کہ کسی کو اس وجہ سے ایکسٹینشن دے دی جائے کہ اس کو آئینی عدالت کا جج لگانا ہے. ہم اس کے خلاف ہیں. میسج بھی دے دی ہے نا، اپنی پالیسی، پارٹی کی پالیسی بھی واضح کر دی. تو یہ جو بلاول بھٹو زرداری نے آج بیان دیا ہے اور جو ان کا نقطہ نظر سامنے آیا ہے، یقین مانیں یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اس کو آپ ایسے نہ سمجھیں. یہ بہت زیادہ جو ہے انہوں نے حکومت کے اوپر نہ صرف ہاتھ رکھا ہے بلکہ انہوں نے پارلیمنٹ کو مضبوط کرنے کی بات کی ہے. انہوں نے اپنے باؤ اجداد کا بھی، قربانیوں کا بھی ذکر کیا اور کہا میں تیسری نسل سے ہوں. اس آزادی کی جدوجہد وہ جو عدلیہ کی آزادی اور آئین کے لیے کام کر رہے ہیں. پھر انہوں نے 19ویں ترمیم، انہوں نے کہا سیدھا کہا، انہوں نے کہا یہ 18ویں ترمیم ناکام ہو جانی تھی، فارغ ہو جانی تھی اگر ہم 19ویں ترمیم نہ کرتے. بلیک میلنگ کی گئی. ایک پارٹی کا چیئرمین جب یہ بات کرے تو اس کا مطلب ہے کہ معاملات جو ہیں وہ اتنے سادہ نہیں ہے، آسان نہیں ہے. اور بڑا وہ دبنگ انداز وکلا کے سامنے، پھر وکلا کے سوالوں کے جواب بھی اس نے دیے. وکلا کے سامنے کھڑے ہو کر ایسی باتیں کرنا جو کہ آسان نہیں ہوتا. اس نے وکلا کی تجاویز بھی سنی، لیکن جو پیپلز پارٹی کا، اور اسے نظر آ رہا ہے کہ آج 2 اکتوبر میں اجلاس ہوگا، بڑا فیصلہ کن اجلاس ہوگا، اور اس اجلاس میں جو ہے وہ جو نظر آئے گا وہ آپ کو بہت ساری تبدیلیاں بھی نظر آئیں گی. کیونکہ یہ جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلہ آیا ہے، اس فیصلے نے پارلیمنٹ میں جانا ہے. عرفان صدیقی کا ٹویٹ پڑھ لیں. اس کے اوپر عمل درآمد فوری نہیں ہونے والا. الیکشن کمیشن کا آج کا اجلاس بھی بے نتیجہ ختم ہوا. یہ معاملہ پارلیمنٹ میں جائے گا کیونکہ پارلیمنٹ قانون پاس کر چکی ہے. اب پارلیمنٹ اپنے ہی پاس کردہ قانون کی خلاف ورزی کیسے کرے یہ نشستیں دے کر؟ تو یہ جو اختیارات اور طاقت کی جنگ ہے نا، یہ آئین اور قانون سے کہیں زیادہ آگے بڑھ گئی ہے. یہ ہے اصل معاملہ. جیتا کون ہے؟ وہ میں اور آپ روزانہ کی بنیاد پہ تو میچ ہو رہا نا. کوئی اوپنر ہے، کوئی بالر ہے، کوئی فاسٹ بالر ہے، کوئی امپائر ہے. یہ گیم چل رہی ہے، بڑی سیریس گیم چل رہی ہے. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.